अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ ज़ारा शफ़ी। उम्मीद करती हूँ आप तमाम लोग खैर खैरियत से होंगे। तो जनाब, एक ऐसी ख़बर गुज़िश्ता रोज़ मंज़र आम पर आई है कि जिसने सबको ही अफसुर्दा करके रख दिया है। कराची से एक मॉडल थी हुमैरा, उनके घर से उनकी लाश बरामद हुई है और बताया जा रहा है कि वो लाश तकरीबन 1 महीना पुरानी बताई जा रही है। अब इस लाश के बारे में पता भी उस वक्त चलता है जब पुलिस मौके पर पहुंचती है और बाकायदा तौर पर पहले एक आयरन गेट होता है और उसके बाद फिर वहाँ पर लकड़ी का दरवाज़ा होता है जिनको तोड़ा जाता है, और उसके बाद जब पुलिस वहाँ पर एंटर होती है तो ये मामलात सामने होते हैं कि ख़ातून की जो लाश है, जो उनकी डेड बॉडी है, वो ज़मीन पर मौजूद होती है और वो मुर्दा हालत में अपने घर में पाई जाती हैं। अब जैसे जैसे वक्त गुज़र रहा है, कुछ चीज़ें इस सारे मामले में अनफोल्ड होती हुई नज़र आ रही हैं। बताया ये जाता है कि 7 साल पहले लाहौर से वो कराची शिफ्ट हो गई थी, शोबिस इंडस्ट्री से वो वाबस्ता रही हैं। अभी लव गुरु जो मूवी आई है उसमें भी उन्होंने अपना एक पार्ट अदा किया है, उनका एक मुख्तसर सा रोल है जिस पर काफ़ी पजीराई भी मिल रही थी। फिर आपको याद होगा कि तमाशा जो कि एक रियलिटी शो है वो उसमें भी नज़र आई थी और काफ़ी लोगों ने उनको प्रेज़ किया था। इससे पहले भी मुख्तसर ड्रामों में आप उन्हें देख भी चुके हैं। तो ऐसा नहीं है कि कोई वेल नोन फिगर नहीं थी, बल्कि वेल नोन फिगर थी। और जाहिर है कि जब शोबिस इंडस्ट्री से आप वाबस्ता होते हैं तो आपके बहुत सारे कॉन्टैक्ट्स भी होते हैं, बिकॉज जब शूटिंग्स वगैरह हो रही होती हैं तो ये इतनी तवील होती हैं कि 2-2, 3-3, 4-4 महीनों पर ही मुहित होती हैं। तो आना जाना भी जाहिर है आपका हो जाता है। फिर आपके जो कलीग्स होते हैं उनसे भी आपकी दोस्तियाँ हो जाती हैं। लेकिन इनके केस में ये बताया जा रहा है, ख़ासकर जो इलाका मकीन है वो ये कह रही हैं कि इनके पास गाड़ी भी नहीं थी और ऐसे कोई इनके दोस्त अहबाब भी नहीं थे। प्लस ये बहुत ज़्यादा मतलब सर्कुलर, इनका कोई सोशल सर्कल भी नहीं था, बहुत ज़्यादा आना जाना भी नहीं था। बस अपने काम पे जाती थी और काम से ये वापस आ जाया करती थी। फिर ये भी वहाँ से मालूम हुआ है कि उनके पास अपनी गाड़ी भी नहीं थी। और जैसे जैसे चीज़ें सामने आ रही हैं उसके मुताबिक अब ये भी कहा जा रहा है कि इनका जो फ़ोन था वो भी कोई अक्टूबर 2024 के बाद बंद हो गया था। अब अल्लाह जाने कि इनके पास कोई दूसरी सिम थी या नहीं थी। फिर ज़ाहिर है इनका सोशल मीडिया भी चेक किया जा रहा है, लोग उसे भी देख रहे हैं, जो इन्वेस्टिगेशन इदारे हैं वो भी उसको देख रहे हैं। तो वो ये बताते हैं कि लास्ट जो उनकी पोस्ट थी वो भी ग़ालिबन 2024 के ही आसपास बताई जा रही है। तो ये अपनी नौयत का पहला वाक़या नहीं है। अभी कुछ दिनों पहले ही शोबिस इंडस्ट्री से वाबस्ता ख़ातून थी आयशा ख़ान साहब, जिन्होंने बड़ा काम भी किया है, जिनको आपने बहुत सारे ड्रामों में भी देखा है जहाँ उन्होंने मरकज़ी किरदार भी अदा किए हैं। उनकी भी डेड बॉडी इस तरह घर में पाई गई थी और जो उनके अहले मोहल्ला थे उनको थोड़ा ताफ़ुन महसूस हुआ था इलाके में, जिसके बाद उन्होंने पुलिस को मतला किया था। और इस सारे मामले में भी यहाँ पर यही सूरत हाल है। लेकिन यहाँ पर वो सूरत हाल नहीं है कि इलाका मकीनों ने पुलिस को मतला किया हो, बल्कि जो पुलिस है वो इस सिलसिले में वहाँ पहुँची थी क्योंकि जिस घर में वो रिहाइश पजीर थी वो किराए का घर था और 2024 से उन्होंने किराया भी अदा नहीं किया था। तो जो मकान मालिक है वो अदालत पहुंचा, वहाँ से उन्होंने बालिफ को और टीम को साथ लिया और उसके बाद वो मकान खाली करवाने के लिए ग़ालिबन वहाँ पर पहुँचे थे। लेकिन जब वो वहाँ पर पहुँचे तो ये वाक़या उन्होंने अपनी आँखों से देखा कि किस तरह से ख़ातून की जो लाश है वो पड़ी हुई थी। और बताया जाता है जब उन्हें हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया तो लाश की हालत, यानी बॉडी की हालत ऐसी हो चुकी है कि वो नाकाबिल शनाख्त है। अब उनके कुछ DNA सैंपल्स और दीगर टेस्ट वगैरह किए गए हैं, पोस्टमार्टम किया गया है, वजह मौत मालूम करने की कोशिश की जा रही है। लेकिन जो उनकी बॉडी है वो इस हद तक डिकम्पोज़ हो गई है कि डिकम्पोज़ होने की भी एडवांस स्टेज पर पहुंच गई है। इसलिए उनकी रीज़न क्या बना है उनकी मौत का अभी ये कहना क़ब्ल वक्त होगा। और एक दिलखराश बात ये भी सामने आई है कि जब पुलिस ने रब्ता किया और उनकी फ़ैमिली को ये सब बताया तो उनकी फ़ैमिली की जानिब से जो रिस्पॉन्स आया वो काफ़ी शॉकिंग है, इस एतबार से कि पहले भाई से रब्ता हुआ
تو بھائی نے کہا جناب میرے والد صاحب سے آپ بات کر لیں، اور جب والد صاحب سے رابطہ کیا تو یہ کہا گیا کہ خاتون سے ہم تو کوئی کئی سالوں پہلے قطع تعلق ہو چکے ہیں، مطلب سارے جو ٹائز ہیں ہم ان کو ختم کر چکے ہیں، آپ نے باڈی کے ساتھ جو بھی کرنا ہے آپ کریں۔ ٹھیک ہے، اختلافات ہوتے ہیں، فیملیز میں ہوتے ہیں، لیکن میرے خیال سے اس ٹائم پر شاید ایسے رسپونڈ نہیں کرنا چاہیے تھا، اور جو اس کے بعد کے معاملات ہوتے ہیں ان میں آئی تھنک فیملی کو شامل ہونا چاہیے تھا۔ پھر ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ یہ بڑا حیران کن ہے کہ انڈسٹری میں ابھی تک ان کا کوئی بھی دوست سامنے نہیں آیا، کسی بھی قریبی دوست کی جانب سے کچھ شیئر نہیں کیا گیا۔ ابھی بڑی عجیب سی بات ہے کہ ہمارا خدا نہ کرے کوئی دوست اگر ایسا ہوتا ہے کہ کچھ دنوں سے اس سے رابطہ نہیں ہو رہا یا اس کا فون نہیں لگ رہا، تو ہم تھوڑے پریشان ہو جاتے ہیں، تجسس ہونے لگتا ہے ہمیں کہ بھائی کہاں ہے، خیر خیریت سے ہے کہ نہیں، اور ہم بار بار کوشش کرتے ہیں کہ اس سے رابطہ کیا جا سکے، بلکہ ہم تو گھر تک چلے جاتے ہیں دیکھنے کے لیے کہ بھائی ساری معاملات ٹھیک ہیں یا نہیں ہیں۔ لیکن یہاں پر ایک خاتون جن کی باڈی اس طرح سے کئی کئی روز تک پڑی رہی اور کسی کو کانو کان خبر نہیں ہوئی، میں تو اس بات پہ بھی حیران ہوں جو وہاں کے علاقہ مکین ہیں انہیں بھی کسی قسم کا کوئی تعفن محسوس نہیں ہوا، یا یہ خاتون اتنے دن سے گھر سے نکلی نہیں ہے، کسی نے آتے جاتے نہیں دیکھا، کسی نے نوٹس نہیں کیا کہ ہم ایز اے سوسائٹی اتنے بے حس ہو گئے ہیں۔ ہم باہر کے لوگوں پہ تو بہت ہم تنقید کر رہے ہوتے ہیں، جناب کے ویسٹ میں یہ معاملات ہوتے ہیں کہ نیبرس میں کوئی موت بھی ہو جائے تو انہیں پتہ نہیں چل رہا ہوتا ہے، لیکن آپ یہ دیکھیں گے تمام چیزیں اب ہم اپنے ملک میں بھی ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں، تو نفسا نفسی لوگوں میں بہت زیادہ میرے خیال سے بڑھ گئی ہے، اور کسی کو کسی کی پرواہ نہیں رہی ہے، شاید سب اپنے ہی بارے میں سوچ رہے ہوتے ہیں۔ اب میں دیکھ رہی ہوں کہ جو شوبز انڈسٹری ہے ان کی جانب سے جو کچھ سٹارز ہیں انہوں نے کنڈولنسز کا بھی اظہار کیا ہے، لیکن بہت سے لوگ اس میں بھی اگر آپ سوشل میڈیا پہ دیکھیں تو ان کی رائے بڑی ڈیوائڈ نظر آ رہی ہے، کوئی برا بھلا بھی کہہ رہا ہے، کوئی اچھا بھی کہہ رہا ہے، اور طرح طرح کی باتیں کی جا رہی ہیں۔ حالانکہ یہ سب نہیں کرنا چاہیے، انہوں نے اچھا کیا یا انہوں نے برا کیا وہ اس بات کی خود جواب دہ ہیں، اور اللہ تعالیٰ کو وہ اس بات کا خود جواب دے دیں گی۔ میں اور آپ جو ہیں وہ کسی کے بھی اوپر کوئی بات اس انداز میں نہیں کر سکتے، کیونکہ ہمیں نہیں پتہ کہ کس کی لائف میں کس وقت کیا چل رہا ہوتا ہے۔ اب آپ اسی سے اندازہ لگا لیں کہ وہ خاتون بھی 15 دن تک ان کی باڈی عائشہ خان صاحبہ کی ان کے گھر کے اندر ہی موجود رہی، اور ان کے گھر والوں کو، اس سو کالڈ انڈسٹری کو، کسی کو کچھ نہیں معلوم ہو سکا۔ اور یہ سیکنڈ کیس اب ہم دیکھ رہے ہیں حمیرہ کا کہ ان کے ساتھ بھی یہی معاملات ہوئے ہیں کہ اتنے دن سے ان سے کسی نے رابطہ نہیں کیا۔ چلو گھر والے تو پہلے ہی قطع تعلق ہو چکے تھے، وہ ایک الگ بات ہے، لیکن اس کے بعد جو ان کے فرینڈ سرکل ہے یا جس کے ساتھ یہ کام کر رہی تھیں ان کی جانب سے بھی نہیں پوچھا گیا ہے، تو آئی تھنک یہ بڑا ایک الارمنگ سائن ہے، اور ایز اے سوسائٹی ہمیں اس پر سوچنے کی اور کام کرنے کی ضرورت ہے۔ تو جیسے جیسے کچھ مزید چیزیں اس کیس سے متعلق سامنے آئیں گی تو وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی۔ چینل کو لائک اور سبسکرائب آپ ضرور کر لیجیے گا، اپنا فیڈ بیک بھی دیجیے گا۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔